Assalamu alaikum. My name is Imtiaz Ali. Today I want to discuss epigastric pain. Epigastric pain, the definition of epigastric pain, the discomfort or aching of upper abdomen region. आप लोग समझते होंगे कि ये एपिगैस्ट्रिक पेन, इनकी मैदे की जलन, ये बर्निंग सेंसेशन, ये क्या होता है। सबसे पहले मैं अब ब्रीफली बताना चाहता हूँ कि ये एपिगैस्ट्रिक पेन जो होता है वो एक स्टमक के अंदर बर्निंग सेंसेशन की वजह से एब्डोमेन के अपर रीजन में दर्द होता है। वो रिबकेज की पोर्शन में भी हो सकता है, वो मीन के एब्डोमेन में या मिडल एब्डोमेन में भी हो सकता है। तो उसकी सबसे पहले काजेस बताना चाहता हूँ। तो काजेस ये है कि हम लोग आजकल स्पाइसी फूड ले रहे हैं, स्पाइसी चीज़ें ले रहे हैं, उसकी वजह से भी ये हो सकता है। तो उसकी जो मेन सबब ये है कि जो मैंने पहले बताया कि स्पाइसी फूड जो ज़्यादा मकदार में खाए जाते हैं, सारा दिन हम लोग यूज़ करते हैं, उसके अलावा टी, इनकी चाय, कॉफ़ी वगैरह ले रहे हैं, तो उससे भी एपिगैस्ट्रिक पेन अराइज होता है। अब एपिगैस्ट्रिक पेन कुछ लोग वाफर मकदार में फिर एक राइजेक मीन के ओमेप्राजोल, एस्मेप्राजोल ऐसी दवाई ज़्यादा यूज़ करते हैं और स्पाइसी फूड को मीन के वीन ऑफ नहीं करते। तो स्पाइसी फूड खा के फिर राइजेक ले लेते हैं। तो ये एपिगैस्ट्रिक पेन वो वक्ती तौर पे राइजेक और एस्मेप्राजोल से कम हो जाएगा, लेकिन फिर वो अराइज दोबारा हो सकता है जब तक हम और आप लोग स्पाइसी फूड को कंट्रोल नहीं करेंगे। दूसरी चीज़ कि हम लोग आजकल के दौर में वेजिटेबल्स कम कर दिए हैं, फ्रूट्स कम कर दिए हैं, उसके अलावा हम लोग जो ना पानी, सेफ पानी यूज़ करना कम कर दिए हैं, उसकी वजह से भी ये हम लोग सफ़र कर रहे हैं एपिगैस्ट्रिक पेन के। तो वजूहत सारी ऐसे समझें कि स्पाइसी फूड, उसके अलावा टी, कॉफ़ी, उसके अलावा पानी कम पीना, उसके बाद वेजिटेबल्स ना खाना, इस सारी वजूहत से जो है एपिगैस्ट्रिक पेन होता है। उसके बाद रिस्क फैक्टर क्या हो सकते हैं कि और भी वजूहत होती हैं, जैसे पेप्टिक कल्सर हो, स्टमक कल्सर हो, उससे भी ये एपिगैस्ट्रिक पेन होता है। वो क्रोनिक अल्सर हो या एक्यूट अल्सर हो, उनसे भी एपिगैस्ट्रिक पेन होता है। तो फिर ये फाइंडिंग करने के लिए टेस्ट भी करवाने पड़ते हैं, एक्सरेस की तरफ भी जाना पड़ता है, एब्डोमेन के एक्सरे ले लें, उसके बाद टेस्ट आप सारे स्टमक के SGPTs वगैरह, LFTs वगैरह ये होने चाहिए, जिगर के टेस्ट भी होने चाहिए इसमें। उसमें यह है कि आजकल एक कॉमन एपिगैस्ट्रिक पेन आ रहा है, उसकी वजह से भी होता है कि जैसे गॉल ब्लैडर का कोई इश्यू चल रहा हो, तो इसलिए हम लोग यूरिन टेस्ट भी करवाते हैं। उसके बाद एपिगैस्ट्रिक पेन को रूल आउट करने के लिए बेहतरीन जो चीज़ होती है कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग फोकस करते हैं कि SGPTs पे, जो पहले मैंने बताई है। अब बात करते हैं कि ये इन्वेस्टिगेशंस हो गई, उसके बाद इन्वेस्टिगेशंस के बाद मैनेजमेंट ये होना चाहिए कि हम जब भी ट्रीटमेंट एपिगैस्ट्रिक के लिए ट्रीटमेंट लेना चाहें तो हमें प्रिवेंटिव चीज़ों को भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। जैसे हम लोग फॉर एग्ज़ाम्पल चलो एक स्टमक पेन के लिए चीज़ें ले ली और मेडिसिन ले लिए, सच एज जैसे ओमेप्राजोल या एस्मेप्राजोल ले लिए, तो हमें वो स्पाइसी फूड भी कम करना चाहिए, पानी ज़्यादा पीना चाहिए, और उनके साथ जो है ना हमें डेली लाइफ में अपनी डाइट को चेंज करना पड़ेगा। डाइट को चेंज करने का मुराद ये है कि सुबह आप दही यूज़ करें, उसके बाद आप दिन के टाइम सलाद यूज़ करें, दोपहर के या शाम के टाइम आप फ्रूट यूज़ करें, उससे भी बेहतर हो जाता है।
اور زیادہ تر ویجیٹیبلس سبزیوں میں یوز کریں، کھانے میں یوز کریں، اس سے بھی بہتر ہے۔ یہ ہوگی ایک پریونٹیو میئرس۔ مینجمنٹ میں یہ ہوتا ہے کہ اگر ایکیوٹ ایپیگیسٹرک پین ہو رہا ہے تو اس کو ٹریٹمنٹ آپ نے لے لیا تو اس کو فوکس کرنا چاہیے کہ یہ دوبارہ نہ ہو۔ اگر دوبارہ ہوتا ہے آپ کسی گیسٹرو انٹرولوجسٹ کو اور آپ کو ایسے ماہر امراض کے اسٹمک کے اس گیسٹرو انٹرولوجسٹ کو دکھانا چاہیے جو اس فیلڈ میں وہ ایکسپرٹ ہو۔ تو انشاءاللہ یہ چیزیں بہتر ہو جائیں گی، اور آپ نے یہ ان چیزوں کو مد نظر رکھنا ہوگا کہ دوبارہ نہیں ہوگا۔ اور ایپیگیسٹرک پین کے لیے آپ کو واک کرنے کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ واک کریں، اس کے واک کرنے کا کارن یہ ہے کہ آپ کے جو انڈائجیشن پرابلم کی وجہ سے بھی ایپیگیسٹرک پین ہوتا ہے، تو ان ڈائجیشن پروسیس میں ہم واک جب کرتے ہیں تو ڈائجیشن صحیح ہوتی ہے، ڈائجیشن صحیح ہوتی ہے، ہارٹ برننگ نہیں ہوتی ہے، ہارٹ برننگ نہیں ہوتی ہے تو یہ پین دوبارہ نہیں ہوتا، نمبر 1۔ نمبر 2، ان پیشنٹس میں بھی زیادہ ہو سکتا ہے یہ انڈائجیشن۔ دوسرا ہوتا ہے کہ وہ پیشنٹ جو زیادہ تر کافی، ٹی یا سگریٹ وغیرہ سگریٹ نوشی کرتے ہیں، ان میں بھی ہوتا ہے، تو وہ آہستہ آہستہ اپنے سگریٹ وغیرہ کو وین آف کر دیں۔ تیسری چیز جو خواتین میں مور کامن ہوتا ہے، جو پریگننٹ خواتین ہوتی ہیں ان میں موسٹ کامنلی یہ ایپیگیسٹرک پین ہوتا ہے۔ سچ ایز جو خواتین ہوتی ہیں پریگننٹ، وہ بعض اوقات ان کی ڈائٹ بھی جو ہے نا زیادہ تر چینجز ہوتی ہیں، وہ ڈائٹ زیادہ اسپیسی لیتی ہیں، اس وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، وہ ہارمونل چینجز کی وجہ سے بھی ہوتا ہے۔ اور آگے چلتے چلیں کہ ایپیگیسٹرک پین سب سے زیادہ ان حضرات میں ہوتا ہے جو زیادہ آؤٹنگ کرتے ہیں، جیسے ریسٹورنٹ وغیرہ میں کھانے یوز کرتے ہیں، زیادہ مسالے والے کھانے یوز کرتے ہیں، اس کی وجہ سے بھی ہوتا ہے۔ ایپیگیسٹرک پین کو ایکسپلین بریفلی کر دیا ہے، لیکن اس کے پریونشن بہت زیادہ ہے، وہ آپ بھی اس چیز کو پڑھیں اور اس پہ عمل کریں۔ انشاءاللہ ایپیگیسٹرک پین میں بہت سارے آپ کو ایسی چیزیں ملیں گی جو ان کے کو ریلیٹڈ، جیسے میں نے بتایا کہ واک کرنے سے بھی ایپیگیسٹرک پین میں بہت ریلیف ملتی ہے، انڈائجسٹو چیزیں ڈائجسٹ ہو جاتی ہے، ایسے مل کے کو ریلیٹڈ چیزوں کی وجہ سے بھی ہوتا ہے۔ جیسے آنتوں میں کوئی پرابلم ہو گیا، ڈیوڈینل جس کو السر کہتے ہیں، تو وہ ڈیوڈینل السر رہ کے وہ اسٹمک السر، ان کے پیپٹک السر کی طرف پھر ایپیگیسٹرک پین، یہ ان کے کو ریلیٹڈ کوئی چیز ہوتی ہے۔ پھر ایک اس میں ڈیفائن کیا کہ گرڈ، گیسٹرو ایسوفیگیل ریفلکس ڈس آرڈر، یہ بھی موسٹ مین کاز ہے۔ گرڈ جو بتائی گئی گیسٹرو ایسوفیگیل ریفلکس ڈیزیز جو ہوتی ہے، اس میں بھی بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ ایپیگیسٹرک پین ہو۔ مزید ویڈیو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایکسپلین کریں۔ تھینک یو۔